शैतान यही नहीं होने देता, शैतान यही नहीं होने देता। इल्म आया तो इल्म का गुरूर, अमल आया तो अमल का गुरूर, सखावत आई तो सखावत का गुरूर, जिक्र आया तो जिक्र का गुरूर, दावत आई तो दावत का गुरूर, कुर्बानियां आई तो कुर्बानियों का गुरूर। और ये गुरूर इतना बढ़ता है कि ये इसके आमाल को अकारा तो बर्बाद कर देता है। शैतान जब ये देखता है कि मैं इसको ईमान से तो नहीं रोक सकता, ये अल्लाह की वहदानियत का तो इकरार करके रहेगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को हर हाल में तस्लीम करेगा, रसूलुल्लाह से मोहब्बत करेगा, रसूलुल्लाह के तरीक़ों से मोहब्बत करेगा, रसूलुल्लाह की शरीयत से मोहब्बत करेगा, ये सब हम इससे नहीं छीन सकते, तो फिर आमाल के गुरूर में मुब्तला कर देता है। इल्म आया तो सबसे खतरे में इल्म वाला, कि इल्म आएगा, इल्म का खासा है किबरियाई, इल्म आएगा तो किब्र लाएगा। अगर इसकी तरबियत न हुई, अगर इसने बड़ों की जूतियां सीधी न की, अगर इसने अल्लाह से इखलास को न मांगा, और अगर इसने अपने इल्म को अपनी जहालत के मुकाबले में न तोला, तो यह इल्म इसके अंदर गुरूर पैदा कर देगा। हाँ, सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कायनात का सबसे ज्यादा इल्म दिया गया। सारे नबियों को जितना इल्म मिला, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म के मुकाबले में सारे नबियों का इल्म राई के दाने के बराबर है। रसूलुल्लाह को इल्म मिला, इंसानों की भी सुने, जिन्नातों की भी सुने, दरख्तों की भी सुने, पत्थरों की भी सुने, जानवरों की भी सुने, फरिश्तों की भी सुने, इंसानों की भी सुने, हर एक की सुनी, और सबकी मिसालें मौजूद हैं। इंसानों की सुनना आम बात है, जिन्नातों की सुनना, जिन्नात आए और जिन्नातों ने आकर कहा कि या रसूल अल्लाह, हम ये चाहते हैं कि आप हमारे दरमियान तशरीफ लाएं और हमको ईमान की दावत दें। रसूलुल्लाह रातों रात उठकर चले गए और वादी में जाकर जिन्नातों को ईमान की दावत दी, और उनमें उन जिन्नातों ने ईमान कबूल किया, और अल्लाह ने कुरान में सूरह जिन्न नाज़िल कर दी। जिन्नातों ने सुनी, फरिश्तों की सुनी, जिब्रील आए तो उनकी सुनी, इज़राइल आए तो उनकी सुनी, 7 और फरिश्ते आए तो उनकी सुनी, और उनको सुन सुनकर उनका जवाब दिया। जानवरों की बारी आई तो जानवरों की सुनी। एक ऊंट आया और आकर के आपके सामने सर झुकाकर अपनी गर्दन हिलाने लगा और आवाज निकालने लगा। साहबा ने कहा या रसूल अल्लाह, ये क्या कह रहा है? फरमाया कि ये ऊंट मेरे पास अपने मालिक की शिकायत लेकर के आया है कि या रसूल अल्लाह, मेरा मालिक मेरे ऊपर बहुत बोझ लादता है, मुझे खाने को इतना नहीं देता, मेरी जान तो बचाएं। ये ऊंट अपनी शिकायत करने आया है। तो जानवरों की सुने। हिरन ने शिकायत की, मेरे मालिक ने मुझे गिरफ्तार कर लिया है और मुझे पकड़ कर ले आया है, मेरे बच्चे तन्हा रह गए हैं, मुझे छुड़वा दो ताकि मैं बच्चों को दूध पिलाई आऊं। पत्थर की सुनी। अबू जहल आया मुट्ठियां बंद करके, कहने लगा कि ऐ मोहम्मद, मैं ईमान ले आऊंगा, ये बता दो कि मेरी मुट्ठियों में क्या है। तो आपने फरमाया मैं बताऊं या जो तेरी मुट्ठी में है वो बताए? मैं बताऊं या जो तेरी मुट्ठी में है वो बताए? इतना कहा, अल्लाह के रसूल ने इशारा किया और उस पत्थर की कंकरियों ने उसके हाथ में गवाही दी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। जब ये पत्थर की कंकरियां बोली तो घबरा कर उसने वो पत्थर फेंक दी। पत्थर बोले। एक गांव का आदमी जंगल से गोह शिकार करके लाया, ऊंट पर अपने गोह को लादा हुआ लेकर जा रहा था। मदीना मुनव्वरा पहुंचा, किसी ने कहा कि यहाँ आखिरी नबी आ चुके हैं, वो ईमान की दावत देते हैं, उनकी बात सुन लो और उन पर ईमान ले आओ। वो आया और आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा हो गया, ऊंट से अपनी गोह उतारी और सामने पटक दी, मरी गोह लाकर पटक दी। कहने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये गोह तेरी रिसालत की गवाही दे तो मैं तेरे ऊपर ईमान ले आऊंगा।
اللہ کے رسول نے اس گوہ کو آواز دی، یا زب یا زب یا زب، تیسری مرتبہ یہ جملہ نکلا یا زب۔ اس گوہ نے اپنی گردن اٹھائی اور گردن اٹھا کر کہنے لگی اشہد ان لا الہ الا اللہ وانک رسول اللہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور گواہی دیتی ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ تو جانوروں کی سنی، پتھروں کی سنی، جناتوں کی سنی، فرشتوں کی سنی، درختوں کی سنی، اور درختوں نے آپ کی سنی۔ آپ تشریف لے جا رہے ہیں، استنجے کی حاجت ہوئی، فرمایا کہ اے جنگل کے درختوں پردے کا اہتمام کرو، اللہ کے رسول کو اپنی ضرورت سے فارغ ہونا ہے۔ سارے درخت چل کر آئے اور ایک جگہ جمع ہو گئے اور پردے کا انتظام کر دیا۔ رسول اللہ استنجے سے فارغ ہوئے، فرمایا اب اپنی جگہ واپس چلے جاؤ۔ سارے درخت اپنی اپنی جگہ واپس چلے گئے۔ تو اتنا تو اللہ نے علم دیا زبانوں کا، پھر اس کے بعد اللہ نے ماضی کے حالات بتائے، تو سب کچھ سنایا، نوح کو سنایا، موسیٰ کو سنایا، عیسیٰ کو سنایا، ابراہیم کو سنایا، اسماعیل کو سنایا، لوط کو سنایا، اور صالح کو سنایا، اور ہود کو سنایا۔ سب کچھ سناتے چلے گئے۔ آدم کو سنایا، تخلیق انسانیت کو سنایا، زمین اور آسمان کے بننے کو سنایا، ماضی کا اتنا علم دیا اور آخرت کا اتنا علم دیا کہ قیامت تک کیا ہوگا یہ سب بتا کر چلے گئے، کہ کیسے آسمان پھٹے گا اور کیسے پہاڑ روئی کے گالا بن کر اڑے گا، اور کیسے قیامت قائم ہوگی، اور کیسے زمین آگ اگلے گی، اور کیسے آسمان سے پتھر برسیں گے، سب بتا کر چلے گئے۔ تو ماضی کا علم، حال کا علم، مستقبل کا علم، زبانوں کا علم، مخلوقات کا علم، ان کی زبانوں کا علم، ان کے حالات کا علم، اتنا علم اللہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا۔ اور اتنا علم دینے کے بعد پھر کیا کہا؟ اتنا علم دیا، اتنا علم دیا، اور اتنا علم دینے کے بعد کہا وَلَئِن شِئْنَا وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا إِلَّا قَلِيلًا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو جو علم دیا ہے بہت تھوڑا، بہت تھوڑا۔ نبی سے کہہ رہے ہیں، محمد رسول اللہ سے کہہ رہے ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ انسانوں کا، جناتوں کا، فرشتوں کا، درختوں کا، اور پتھروں کا، اور ماضی کا، اور حال کا، اور مستقبل کا، یہ سارا علم جو میں نے آپ کو دیا ہے الا قلیلا، بہت تھوڑا، بہت تھوڑا۔ اور پھر فوراً اپنی شان بے نیازی دکھائی، وَلَئِن شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ۔ اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں چاہوں تو یہ سارا کا سارا علم آپ سے واپس لے لوں۔ اتنی بے نیازی، اتنے علم والے کے ساتھ۔ تو اب سوچو میرے تمہارے علم کی کیا حیثیت؟ جب نبی کے علم کو کہہ دیا بہت تھوڑا، تو میرے تمہارے علم کی کیا حیثیت؟ اس علم پر کبر کرنا، اس علم پر اپنے آپ کو بڑا چوں اور چنا چنی سمجھنا۔ شیطان اس علم کے ساتھ غرور پیدا کرتا ہے، جیسے ابلیس کے اندر علم کے ساتھ غرور کو پیدا کیا۔